शामिल नहीं थी। आर्टिकल 243 में अलबत्ता जब हुकूमत का पहला वर्शन हमारे पास आया था तो पहले वर्शन में जो लीक वर्शन था उसमें आर्टिकल 200 जजेस के ट्रांसफ़र रिलेटेड ज़रूर हुकूमत ने लिखा था कि जज ट्रांसफ़र करने का इख्तियार होना चाहिए उसकी मर्ज़ी के बग़ैर। लेकिन अक्टूबर में, यह सितंबर के लीक वर्शन की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन अक्टूबर में जब पहला ड्राफ्ट आया उसमें यह मौजूद था, लेकिन फिर निकाला गया था, यह आर्टिकल नहीं था। आर्टिकल 243 जो आर्म फोर्सेस से रिलेटेड था, ये हुकूमत के पहले वर्शन में मौजूद था जो हमें 12 अक्टूबर को कापी दी गई थी, लेकिन उसके बाद हुकूमत ने इसको ख़त्म कर दिया था। उस वक्त जो वर्शन हमें दिया गया था उसमें यह लिखा था कि आर्म फोर्सेस के सरबराहान से रिलेटेड जो कवानीन उनके उम्र एक्सटेंशन से रिलेटेड है उनको तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा, उसमें तरमीम नहीं की जाएगी। अलबत्ता NFC अवार्ड से रिलेटेड कोई बात किसी भी वक्त नहीं हुई है। मैं ये अर्ज़ करूँ, एजुकेशन एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है इस मुल्क का, बच्चों का। जब वो डिवाल हुआ तो 2700 स्कूल और कॉलेजेस सूबों के पास चले गए। सूबों ने अपने तरीक़ेकार वज़ा किया और कई सारे स्कूल आउटसोर्स भी किए। इसी तरीके से पॉपुलेशन वेलफेयर जब सूबों पे डिवाल हुआ तो उनके साथ से सोशल सर्विसेज और अलाइड सर्विसेज वाले भी सूबों के पास चले गए। इस वक्त इनको रिवर्स करना ये सूबों का बड़ा नुकसान होगा। 18वीं तरमीम कंसेंसस के साथ हुई थी, इस चीज़ों को रिवर्स करना रियासत का, हुकूमत का, अवाम का, जमहूरियत का, लोगों का बड़ा नुकसान होगा। इसको टच ना किया जाए। जहाँ तक NFC अवार्ड का ताल्लुक है, 1973 में आर्टिकल 163 बना। 176 में ये कहा गया कि कौन से टैक्सेस इसके मद में डिविजिबल फूल में जाएंगे, और उसके बाद आज तक 26 तरामीम हुई है। 26 तरामीम आइन में 3 आय तरामीम जो थी 9वीं, 11वीं और 15वीं तरामीम नहीं पास हुई थी, बाकी 23 तरामीम पास हुई है। 23 तरामीम में NFC अवार्ड से रिलेटेड कभी भी तरमीम ने आर्टिकल 163 को चेंज नहीं किया। अगर चेंज किया तो 18वीं तरमीम ने इस हद तक चेंज किया कि सूबों का हिस्सा अवार्ड में पिछले अवार्ड से कम नहीं किया जाएगा। अब 2009 में लास्ट अवार्ड आया था 7 नंबर, फिर 8 और 9 अवार्ड 2010 में होने थे पर नहीं हो सके। 2015 में 9 अवार्ड पे दोबारा काम हुआ जो नहीं हो सका। 2020 में PTI की हुकूमत में 10वीं अवार्ड पे काम हुआ, लेकिन कोविड वगैरह की वजह से नहीं हो सका। अभी सारे सूबे 11वीं अवार्ड के मुंतज़र है। KPK को जो हिस्सा मिलता है वो तकरीबन 14.62% है, और ये आइन में दर्ज है कि वो कम नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि कोई भी ऐसी शिक को टच नहीं करना चाहिए जो सूबों के कंसेंसस के बगैर हो। अब जबकि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने भी ये फैसला किया था कि नहरें नहीं निकालेंगे जब तक कंसेंसस ना हो, इसीलिए जो महकमे सूबों के पास चले गए, और NFC अवार्ड जिसमें सूबों का बड़ा कुछ मैंडेट है, इस सूरत हाल में फेडरेटिंग यूनिट के मर्जी के बगैर चेंज करना एक ख़तरे को मोल लेने वाली बात है। ये किसी सूरत नहीं होना चाहिए। सेंस कोई करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आगे की तरफ बढ़ना है तो आईनी कॉन्स्टिट्यूशनल के बगैर हो सकता है। हमारे पास जो मैंने आपको जिक्र किया, उस वक्त ये 4 जो चेखें मैंने कही कि ये मौजूद थी। उस वक्त पहले वर्शन में ये किया था कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बनाना चाह रहे थे, उसको चेंज करके उसके बाद इन्होंने कहा था कि हम कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाएंगे। वो उस पर भी कोई बंदागिरी नहीं है, वो अदलिया पे कि आज़ादी पे एतक़ादगन है। एक कोर्ट के अंदर एक और कोर्ट बनाना, आपको याद होगा मैंने असम्बली में स्पीच की थी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस 16 सितंबर को। मैंने उस वक्त सुप्रीम कोर्ट से नंबर लिए थे कि आपके पास इस वक्त केसेस कितने हैं, क्योंकि हमें ये बताया जा रहा था कि बेंचेस ज़रूरी हैं, जजेस की तादाद बढ़ाना ज़रूरी है ताकि उसमें से केसेस की तादाद कम हो जाए। उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में 56,000 केसेस मौजूद थे, और सुप्रीम कोर्ट में 12 जजेस का इजाफा हुआ है। पूरे पाकिस्तान में 53 जजेस का इजाफा हुआ है। आज भी सुप्रीम कोर्ट में 55,000 केसेस आज भी पेंडिंग है। इसलिए आप प्रैक्टिकल स्टेप ले लें।
جس سے ملک قوم کا بھلا ہو، جس سے ادارے انڈیپینڈنٹ ہو، جس سے ادارے مضبوط ہو، بجائے اس کے کہ آپ آئین کے ان شقوں کو درج کرے جس سے صوبوں کا تناؤ بہت اور بڑھ جائے گا اور اس سے ملک قوم کا نقصان ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ مشال یوسف کی ایک ٹویٹ جو ہے بڑی وائرل ہو رہی ہے، تو سر نہیں دیکھو، میں تو حکومت کی طرف سے میں یہ کہہ رہا ہوں حکومت بل لے کے آئے گی، ابھی تو خد و خال کسی نے دیکھا نہیں ہے کہ کس خد و خال میں ہمارے پاس آیا ہے۔ میں نے آپ کو کہا 18ویں ترمیم میں 101 آرٹیکل میں چینجز ہوئے ہیں، حکومت کا لیک ورشن میں 56 آرٹیکل تھے، اور اکتوبر میں جب ہمارے پاس آیا تو اس میں 50 ورشن تھے، اور فائنل ورشن اسمبلی میں سبمٹ ہوا تو 26 آرٹیکل 25 آرٹیکل کے ساتھ تھا۔ تو ابھی پتہ نہیں ہے کہ حکومت کیا کوئی کر رہی ہے۔ آپ کوئی کہنا چاہ رہے تھے؟ وہ ہماری پارٹی سے ریلیٹڈ ہے، پارٹی کے انٹرنل معاملات کو انٹرنل رہنے دیں۔ اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے وہ ویڈیو بھی سہیل آفریدی کی دکھائی تھی، اس ویڈیو پر آپ کا میڈیا کا کیا ٹیک ہے، کہاں کی ویڈیو ہے وہ؟ دیکھیں، میں یہ ایک چیز آپ کو برملا کہتا ہوں، اس وقت ہر محب وطن پاکستانی یہ کہہ رہا ہے کہ سارے سٹیک ہولڈر اپنے تلواریں اپنی نیام میں رکھے اور ایک ایک سٹیپ پیچھے ہو جائے، ہٹ جائے، تا پاکستان پہلے، پاکستان کی عوام پہلے، ان کے رائٹس مقدم ہوں اور کوئی بہتری کی صورت پیدا ہو جائے۔ ایسی صورتحال میں اشتعال انگیزی ویڈیو دکھانا، اس کے خلاف سٹیٹمنٹ دینا، اسپیشلی اختیار ولی صاحب کی طرف سے، جو میں سمجھتا ہوں ایک رسپانسبل آدمی ہے، اس کو ایک رسپانسبل سٹیٹمنٹ دینے چاہیے، اور ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کے بارے میں، اور وہ صوبہ جو بڑا کریٹیکل ہے، اور وہ صوبہ جو اس کا خود اپنا صوبہ ہے، ایسی صورتحال پہ ایسے اشتعال انگیز قسم کے ویڈیو دکھانا میں سمجھتا ہوں آگ پہ تیل چھڑکانے والی بات ہے۔ یہاں ہر محب وطن پاکستانی کہہ رہا ہے تلوار کو نیام میں رکھو، پیچھے ہٹ جاؤ تاکہ حالات بہتر ہو جائے۔ میں مذمت کرتا ہوں، یہ چیزیں نہیں آنی چاہیے۔ KP نے دوبارہ اسلام آباد آنے کے لیے کہا ہے، تو ایک ویڈیو بیان جاری ہوا ہے سر، اس کے بارے میں دیکھیں، خان صاحب جب آرڈر کریں گے اس وقت دیکھیں گے، فی الحال میرا نہیں خیال کہ انہوں نے کوئی ایسی سٹیٹمنٹ دی ہے کہ کریں گے۔ پرانے آپ کے لوگ بڑے ایکٹیو ہوئے ہیں اور لاہور میں بڑی ملاقات ہوئی ہے شاہ محمود قریشی سے، اور جو موجودہ لیڈرشپ ہے PTI اس کے اوپر بڑی تنقید کی گئی، کیا کوئی نیا حلقہ جو ہے وہ PTI میں ڈیولپ ہو رہا ہے؟ دیکھو، ہماری اوپر تنقید اگر ہو رہی ہے تو ہم کوئی کنگ نہیں ہے کہ ہماری اوپر تنقید اگر کوئی نہ کرے، ہماری کوئی کمی کوتاہی ہے، لوگوں کو نہیں پسند تو ان کا رائٹ ہے کہ وہ جس فارم میں چاہے۔ میں گالم گلوچ کی مخالف ہوں، میں تنقید کا کبھی مخالف نہیں رہا، تنقید لوگ کرتے رہے، پازیٹیو ہو نیگیٹیو جیسا بھی ہے۔ جہاں تک شاہ محمود قریشی صاحب کا تعلق ہے تو وہ خان صاحب کے ایک بہت لائل انسان ہے، ہم ان کو پسند کرتے ہیں، خان صاحب ان کو پسند کرتے ہیں، ہمیشہ سے خان صاحب کے ساتھ رہا ہے۔ اگر کوئی بندہ کسی کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو مجھے تو اس میں کوئی خرابی نظر نہیں آتی۔ کوئی بھی بندہ، آپ کا دشمن بھی آپ کے پاس آ جائے تو آپ کو شکریہ ادا کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ کہیں آپ کیوں میرے پاس آئے ہو۔ جہاں تک میں شاہ محمود قریشی صاحب کے پاس گیا تھا، میں اعجاز چودھری صاحب کے پاس گیا ہوں، میں باقی سب کے پاس گیا تھا، ہاسپٹل میں تھے، اور ابھی بھی میرا ارادہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ پرسوں جانے کا ارادہ ہے، میں جاؤں گا۔ لیکن جہاں تک خان صاحب کی رہائی کا تعلق ہے، میرا خیال ہے انشاءاللہ تعالیٰ ہم کوشش کر رہے ہیں اور ہاریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ خان صاحب کی رہائی کی ان کوششوں اور عدالتی کے تھرو انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے۔ تھینک یو۔